Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum students. Welcome to the official YouTube channel of Innovative Academy. Dear students, this is the lecture number 9 of class 9th subject English. इस चैप्टर के अंदर हम इंशाल्लाह अस्मा तआला अन्हा का जो चैप्टर हम लास्ट लेक्चर में डिस्कस कर रहे थे हम उसको इंशाल्लाह वाइंड अप कर लेंगे. सो लेट्स बिगिन. ओके स्टूडेंट्स, अब हम लास्ट टाइम इस बात को डिस्कस कर रहे थे कि हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु अन्हु के घर में अबू जहल आया था और उन्होंने आके ये सवाल किया था कि आपके जो वालिद साहब है वो कहाँ पे हैं, लेकिन अस्मा रज़ियल्लाहु अन्हा ने बड़ी जहानत से उनको ऐसा जवाब दिया कि वो गुस्से से आग बगोला हो गया था. अब बेसिकली जो अस्मा रज़ियल्लाहु अन्हा के दादा अबू थे, हर ग्रैंड फादर हज़रत अबू कहाफ़ा वाज अ डिसबिलीवर एट दैट टाइम. तो अबू कहाफ़ा जो थे वो उस टाइम पे मुशरिक थे, अभी काफिर ही थे. ठीक है, तो ही वॉज़ वेरी ओल्ड, वो बहुत ज़्यादा बूढ़े थे. एंड हैड बिकम ब्लाइंड, और नाबीना हो चुके थे. ही सेड टू हर, अस्मा, आई थिंक अबू बकर हैज़ टेकन ऑल द वेल्थ, लीविंग यू एंड चिल्ड्रन एम्प्टी हैंडेड एंड हेल्पलेस. तो वो अब उनसे बात कर रहे हैं कि उन्होंने अस्मा रज़ियल्लाहु अन्हा से कहा कि मेरा ख़्याल है कि अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु तमाम दौलत ले गया है और तुम्हें और बच्चों को खाली हाथ और बेयारो मददगार छोड़ गया है. एट दिस, इस बात पे, शी इंस्टेंटली रैन टू अ कॉर्नर ऑफ द होम. अस्मा रज़ियल्लाहु अन्हा जो थी वो ये बात सुनते ही कम घर के कोने की तरफ भागी. शी गैदर्ड सम पेबल्स, और उन्होंने कुछ पत्थरों को इकट्ठा किया. एंड पुट देम एट द प्लेस वेयर हर फादर यूज्ड टू कीप हिज मनी एंड ज्यूल्स, और उनको उन जगह पे रख दिया कि जहाँ पे उनके वालिद साहब जो थे वो अपना पैसा और हीरे जवाहरात जो अगर उनके पास होते थे वो वहाँ पे उनको रखते थे. शी कवर्ड इट विद अ पीस ऑफ क्लॉथ, और उन्होंने उनको कपड़े से ढांप दिया. अब वो कहती हैं, कम ग्रैंड फादर लुक, ही हैज़ लेफ्ट ऑल दिस फॉर अस. उन्होंने कहा कि आइए दादा जान, आप ये देखिए कि मेरे वालिद साहब, आइए दादा वो देखिए, वो सब कुछ हमारे लिए छोड़ गए हैं. अब चूँकि वो नाबीना थे तो ही टच द क्लॉथ एंड थॉट इट वॉज फुल ऑफ गोल्ड एंड ज्यूल्स. तो उन्होंने कपड़े को हाथ लगाया और सोचा कि ये सोने और जेवरात से भरा हुआ है. His concern was elevated and he felt relieved to know that Abu Bakr Siddiq रज़ियल्लाहु अन्हु had left all his wealth at home. अब एलिवेटेड का मतलब होता है कि उनके ऊपर से जो टेंशन थी वो उठ गई थी. ठीक है, तो उनका मकसद पूरा हो गया और वो ये जानकर उनको इत्मीनान हो गया कि अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु अपनी तमाम दौलत घर पर छोड़ गए हैं. क्योंकि वो उस टाइम पे नॉन बिलीवर थे तो ऑब्वियसली उनको अपने बेटे से ज़्यादा दौलत ज़्यादा अजीज़ थी उस टाइम पे, क्योंकि वो भी उस टाइम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ख़िलाफ़ थे. नेक्स्ट पैराग्राफ है हमारे पास कि अस्मा रज़ियल्लाहु अन्हा was among the early few who accepted Islam. अस्मा रज़ियल्लाहु अन्हा उन लोगों में से हैं कि जिन्होंने इस्लाम को सबसे पहले कबूल किया था, जिन्होंने सबसे पहले इस्लाम कबूल किया. She was the daughter of Hazrat Abu Bakr Siddiq and the step-sister of Hazrat Aisha Siddiqa रज़ियल्लाहु अन्हा. वो हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु अन्हु की बेटी थी और हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु अन्हा की सौतेली बहन थी. She was the wife of Hazrat Zubair bin al-Awam and the mother of Hazrat Abdullah bin Zubair. और वो हज़रत ज़ुबैर बिन अल-अवाम रज़ियल्लाहु अन्हु की बीवी थी और हज़रत अब्दुल्ला बिन ज़ुबैर रज़ियल्लाहु अन्हु की माँ थी. शी डाइड एट द राइप ओल्ड एज ऑफ 100 ईयर्स. आपका जब इंतकाल हुआ तो आप, राइप एज का बेसिकली मतलब होता है पुख्ता उम्र, तो आपने 100 साल की पुख्ता उम्र में वफ़ात पाई. Hazrat Abdullah bin Zubair used to say that he had not seen anybody more generous and open-hearted than his aunt Hazrat Aisha and his mother. तो वो उनके जो बेटे थे हज़रत अब्दुल्ला बिन ज़ुबैर वो फरमाते हैं कि उन्होंने had not seen anybody, उन्होंने कोई शख्स नहीं देखा था more generous, ज़्यादा सखावत करने वाला, and open-hearted और खुले दिल का, than his aunt हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा and his mother, कि उन्होंने अपनी खाला और अपनी माँ से ज़्यादा कोई भी सखावत और खुले दिल का शख्स अपनी ज़िंदगी में नहीं देखा था.
حضرت اسما رضی اللہ عنہا was so generous that she sold her inheritance. حضرت اسما رضی اللہ عنہا جو تھیں وہ اتنی زیادہ سخاوت کرتی تھیں کہ ان کو انہیریٹڈ کا مطلب ہوتا ہے وراثت میں ملا تھا، گارڈن، کہ ان کو ایک باغ جو تھا وہ وراثت میں ملا تھا. اینڈ گیو اوے آل دا منی ٹو پور اینڈ دا نیڈی، اور وہ سارا کا سارا جو اپنا مال تھا وہ غریبوں میں اور ضرورت مندوں میں بانٹ دیتی تھیں. نو بڈی ایور ریٹرن ایمٹی لیفٹ ہینڈیڈ فرام ہر ڈور اسٹیپ، اور کوئی بھی شخص ان کے گھر سے کبھی خالی ہاتھ واپس نہیں گیا تھا. حضرت اسما رضی اللہ عنہا ول آلویز بی ریممبرڈ فار ہر کریج، جنراسٹی اینڈ وزڈم. وہ کہتے ہیں کہ حضرت اسما رضی اللہ عنہا کو ہمیشہ یاد رکھا جائے گا کن چیزوں کے لیے؟ تین. فرسٹ آف آل ان کی کریج. کریج کا مطلب ہوا اسٹوڈنٹس ان کا حوصلہ یا ان کی بہادری. جنراسٹی ان کی سخاوت، اینڈ وزڈم اور ان کی ذہانت. تو حضرت اسما رضی اللہ عنہا ہمیشہ اپنی حوصلہ، سخاوت اور ذہانت کی وجہ سے یاد رکھی جائیں گی. شی ہیڈ ریزولوٹ فیتھ ان اللہ المائٹی، اور ان کو اللہ تعالیٰ پہ پختہ ایمان تھا یا کامل ایمان تھا. ہر لائف وڈ آلویز بی اے بیکن آف لائٹ فار اس، اور ان کی جو زندگی ہے وہ ہم تمام مسلمانوں کے لیے مشعل راہ ہے. ٹھیک ہے، کہ ہم ان کی زندگی کو فالو کر کے اس دنیا میں کامیابی حاصل کر سکتے ہیں. اب اگر آپ اس چیپٹر کو دیکھیں تو اس کے اندر جو باتیں ہوئی ہیں وہ آپ کو آج کل کے دور کے لحاظ سے تو شاید اتنی نہ لگیں، کیونکہ اب ہم آج کل کے دور کے اندر زیادہ بولڈ ہیں. وی آر اوپن ٹو دیز تھنگس کہ جو لیڈیز ہیں وہ گھر سے باہر جا سکتی ہیں، دے کین گو ٹو دا مالس، دے کین ٹاک ٹو دا اپوزٹ جینڈر. لیکن آپ نے یہ باتیں یاد رکھنی ہیں کہ یہ آج سے 1500 سال پرانی بات ہے. اس دور کے اندر اگر ایک عورت وہ کسی قبیلے کے سردار کے سامنے اس طرح سے بات کر رہی ہے تو وہ بات کرنے کے لیے آپ کو ایکسٹرا آرڈنری ہمت، حوصلہ چاہیے تھا. ٹھیک ہے، اس لیے وہ لاسٹ پیراگراف میں آپ کو بتا رہا ہے کہ اسما کو ہمیشہ یاد رکھا جائے گا ان کی بہادری کے لیے، ان کی سخاوت کے لیے. ٹھیک ہے، کیونکہ انہوں نے اپنا جو باغ بھی ان کو وراثت میں ملا انہوں نے وہ آگے ڈونیٹ کر دیا تھا. ٹھیک ہے اسٹوڈنٹس، یہاں پہ ہمارا چیپٹر جو ہے وہ وائنڈ اپ ہو جاتا ہے. اگر آپ کو بیسکلی کوئی بھی ایشو ہے، کوئی پیراگراف آپ کو سمجھ نہیں آیا یا کوئی بات آپ میرے سے ریپیٹ کروانا چاہتے ہیں تو آپ مجھے نیچے کمنٹس میں بتا دیجیے گا، میں آپ کو وہاں پہ ہی اس کا سلوشن پرووائڈ کر دوں گا. تھینک یو سو مچ فار جوائننگ ان دس لیکچر. لیکچر نوٹس لنک از مینشنڈ ان دا ڈسکرپشن. فار اینی فردر query you can call us, email us, message us on Facebook or Instagram. All of these links are mentioned in the description. I hope to see you guys in the next video. اس کے اندر ہم انشاءاللہ جو ہماری فرسٹ پوئم ہے ڈیفوڈلس اس کو ڈسکس کریں گے. اللہ حافظ.